अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं MS बर्ड्स पॉइंट और मैं हूँ माहिर मोहम्मद शहबाज। तो वीवर्स, आज का टॉपिक है 10 ऐसी गलतियाँ जिसकी वजह से बर्ड्स ब्रीडिंग नहीं करते। तो चलिए वीवर्स, बढ़ते हैं वीडियो की जानिब और मैं आपको बताता हूँ कि ऐसी कौन सी 10 गलतियाँ हैं जिसकी वजह से बर्ड्स ब्रीडिंग नहीं करते। तो वीवर्स, अगर आपने फिंच, जावा, लवबर्ड्स, बज्जीज, कॉकटेल और डव रखा है और वो ब्रीड नहीं कर रहे, तो ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो वीवर्स, हमारे काफ़ी दोस्त जो न्यू फेंसर्स होते हैं उनको बर्ड्स के हवाले से कुछ भी नॉलेज नहीं होती। उनको बस शौक़ होता है बर्ड्स रखने का, और शौक़ ही शौक़ में वो ऐसी गलती कर देते हैं कि बर्ड्स कभी भी ब्रीड नहीं कर सकता। तो वीवर्स, आज मैं आपको 10 ऐसी टिप्स बताऊंगा जिसको फॉलो करने के बाद आपके बर्ड्स 100% ब्रीड देंगे। वीवर्स, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीवर्स, आपके एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है ताकि आगे भी आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बना सकें। तो चलिए वीवर्स, बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं टॉपिक की जानिब। तो वीवर्स, लव बर्ड्स, कॉकटेल, बजीज, जावा, रा, फिंच, डव, ये ऐसे बर्ड्स हैं कि इन्हें आप जहाँ भी रखेंगे ये आसानी से ब्रीड कर लेते हैं और अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं। तो वीवर्स, पहली मिस्टेक हम ये करते हैं कि जब हम बर्ड्स लेने जाते हैं तो इनकी एज का हमें कंफर्म पता नहीं होता, हम गलत हिसाब से बर्ड्स अपने घर ले आते हैं। वीवर्स, अगर फीमेल ज़्यादा एज की आ गई और मेल कम एज का आ गया तो आपके पास कभी भी ब्रीडिंग नहीं आएगी। अगर फीमेल बड़ी होगी तो वो मेल के साथ कभी भी मीटिंग नहीं करेगी। और वीवर्स, अगर आप मेल बड़ी एज का लाएंगे और फीमेल छोटी एज की लाएंगे तो 100% आपके पास अच्छी ब्रीड आना शुरू हो जाएगी, क्योंकि मेल बड़ी एज का होगा तो वो अग्रेशन के साथ फीमेल पर अटैक करेगा, फीमेल को मटकी की तरफ लेकर जाएगा। अगर फीमेल अंडे देने के लिए राज़ी नहीं है तो अंडे देने के लिए उसे राज़ी करेगा, उसके साथ मीटिंग करेगा तो आपके पास अच्छी ब्रीड आना शुरू हो जाएगी। वीवर्स, अगर हम मेल छोटी एज का लाते हैं तो वो फीमेल पर अटैक नहीं कर सकता, इस वजह से ब्रीड नहीं आती। तो इस बात का आपने ख्याल रखना है कि आप जब भी बर्ड्स लें आप मेल बड़ी एज का लें और फीमेल छोटी एज की लें। इंशाल्लाह आपके पास बहुत अच्छी ब्रीड आना शुरू हो जाएगी। तो चलिए वीवर्स, बढ़ते हैं दूसरी गलती की तरफ जिसकी वजह से हमें ब्रीड नहीं आ रही होती। जब हम बर्ड्स ले आते हैं तो हमें केज के साइज़ का पता ही नहीं होता और ना ही हम उसमें स्टिक प्रॉपर तरीके से लगाते हैं। आपने केज बर्ड्स के हिसाब से लेना है, जितने आपके पास बर्ड्स हों उस हिसाब से आपने केज लेना है। अगर आपके पास एक पेयर है तो आप छोटा केज लें और उसके अंदर सिर्फ एक स्टिक लगाएं, और अगर आपके पास ज़्यादा बर्ड्स हैं तो आप बड़ा केज लें और उसके अंदर भी सिर्फ एक ही स्टिक लगानी है। अगर आप ज़्यादा स्टिक लगाएंगे तो मेल और फीमेल अलग अलग बैठेंगे, पेयर नहीं बन सकेंगे और आपके पास ब्रीड भी नहीं आएगी। और अगर आपके पास बर्ड्स ज़्यादा हैं और केज छोटा है तब भी आपके पास ब्रीड नहीं आएगी, क्योंकि केज छोटा होने की वजह से बर्ड्स आपस में लड़ते रहते हैं, जिसकी वजह से वो ब्रीड नहीं कर पाते। सो वीवर्स, आपने जब भी बर्ड्स लेकर आने हैं तो बर्ड्स के हिसाब से आपने केज लेना है और स्टिक लगा देनी है। ऐसा करने से 100% आपके पास बहुत अच्छी ब्रीड आना शुरू हो जाएगी। तो चलिए वीवर्स, बढ़ते हैं तीसरी गलती की तरफ जिसकी वजह से बर्ड्स हमें ब्रीड नहीं दे रहे होते। जब हम बर्ड्स को केज के अंदर छोड़ते हैं तो कुछ चीज़ें होती हैं जो हमें शुरू से ही केज के अंदर रखनी होती हैं, जैसे कि लाहौरी नमक। लाहौरी नमक से बर्ड्स का हाजमा दुरुस्त रहता है। दूसरी चीज़ है कैल्शियम बेलोग। कैल्शियम बेलोग भी आपने केज के अंदर लाजमी रखना है।
اس سے برڈز کی کیلشیم کی کمی پوری ہوتی رہتی ہے اور برڈز بریڈنگ کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تیسری چیز ہے سمندری جھاگ۔ سمندری جھاگ بھی آپ نے کیج کے اندر لازمی رکھنی ہے۔ اس سے برڈز کے وٹامن کی کمی بھی پوری ہو جاتی ہے اور برڈز جلدی بریڈ کر دیتے ہیں۔ ویورز، ہم کیا کرتے ہیں، برڈز کو کیج کے اندر چھوڑتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بس اب ہمیں یہ بریڈ دے دیں۔ آپ نے ایسا بالکل بھی نہیں کرنا۔ جو 3 چیزیں میں نے بتائی ہیں وہ آپ نے کیج کے اندر لازمی رکھنی ہے۔ تو چلیے ویورز، بڑھتے ہیں چوتھی غلطی کی طرف۔ چوتھی غلطی بہت زیادہ اہم ہے، آپ نے اس کو ضرور فالو کرنا ہے۔ تو ویورز، چوتھی غلطی ہے پرائیویسی۔ آپ نے پرائیویسی کا کیسے خیال رکھنا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ کیج کو آپ نے ایک ہی جگہ پر رکھنا ہے۔ کیج کو آپ نے بار بار ادھر ادھر نہیں رکھنا۔ کیج کی جگہ ایک ہی ہونی چاہیے، چاہے وہاں پر دھوپ آئے یا نہ آئے۔ بہت سارے دوست یہ غلطی کرتے ہیں، کیج کو اٹھا کر کبھی اندر کبھی باہر، کبھی اندر کبھی باہر۔ تو آپ نے ایسا بالکل نہیں کرنا۔ آپ نے کیج کی جگہ ایک ہی سیٹ کر لینی ہے۔ بار بار کیج کو ادھر ادھر کرنے سے برڈز کے پیر نہیں بن پاتے اور نہ ہی وہ میٹنگ کر پاتے ہیں۔ تو ویورز، آپ نے ایسا بالکل بھی نہیں کرنا۔ ایسا کرنے سے برڈز ڈسٹرب ہوتے ہیں اور وہ بریڈنگ نہیں کر پاتے۔ اگر آپ نے اچھی بریڈنگ لینی ہے تو برڈز کو مکمل طور پر پرائیویسی دینی ہوگی تاکہ وہ مکمل طور پر پیر لگ سکیں اور میٹنگ کر سکیں۔ اس غلطی کو آپ فالو کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے پاس اچھی بریڈ آنا شروع ہو جائے گی۔ آپ نے کیج کو ایک ہی جگہ سیٹ کر لینا ہے جہاں لوگوں کا آنا جانا کم ہو۔ تو ویورز، برڈز کی سردی گرمی کا خیال آپ نے رکھنا ہے، ٹمپریچر کو مینٹین آپ نے رکھنا ہے۔ اس کے لیے آپ برڈز کو ڈسٹرب نہ کریں، کبھی اندر کبھی باہر۔ ایسا کرنے سے برڈز کبھی بھی بریڈ نہیں کرتے۔ تو چلیے ویورز، بڑھتے ہیں 5ویں غلطی کی طرف۔ جب ہم برڈز کو کیج کے اندر چھوڑتے ہیں تو ہم فوراً ہی مٹکیاں لگا دیتے ہیں۔ آپ نے ایسا بالکل بھی نہیں کرنا۔ آپ جب بھی برڈز کو کیج کے اندر چھوڑیں تو آپ انہیں 1 سے 2 منتھ کا ٹائم دیں تاکہ وہ نئے گھر کے اندر سیٹ ہو سکیں۔ اگر آپ پٹھے لے کر آئے ہیں تو آپ 2 منتھ کے بعد مٹکیاں یا باکس لگائیں، اور اگر آپ کنفرم بریڈر پیئر لائے ہیں تو آپ ان کو 1 منتھ کا ٹائم دیں، اس کے بعد مٹکی یا باکس کیج کے اندر لگا دیں۔ تو چلیے ویورز، بڑھتے ہیں 6ٹھی غلطی کی طرف۔ جب بھی ہم برڈز لیتے ہیں تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کون سا برڈز لینا ہے، ہم بس کلر کے حساب سے خوبصورت برڈز لے آتے ہیں۔ آپ نے ایسا بالکل بھی نہیں کرنا۔ آپ جب بھی برڈز لیں، ہیلدی، ایکٹیو اور ان کی ایج کم از کم 8 ماہ سے زیادہ ہونی چاہیے۔ تو اس طرح کے برڈز آپ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو اچھی بریڈ دیں گے۔ تو چلیے ویورز، بڑھتے ہیں 7ویں غلطی کی طرف۔ ہم اپنے برڈز کو صرف باجرہ اور کنگنی دیتے ہیں۔ آپ نے ایسا بالکل بھی نہیں کرنا۔ آپ نے برڈز کو مکمل مکس فیڈ دینی ہے جس میں لال کنگنی ہوگی، موٹی کنگنی ہوگی، باریک کنگنی ہوگی، سورج مکھی کے بیج ہوں گے، کشمیری باجری ہوگی، یہ سب آپ نے دینا ہے۔ اور آپ نے برڈز کو سافٹ فوڈ لازمی دینا ہے۔ سافٹ فوڈ کے لیے میں نے ویڈیو اپلوڈ کر رکھی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا ہوگا۔ تو ویورز، بڑھتے ہیں 8ویں غلطی کی طرف۔ کافی دوست یہ غلطی کرتے ہیں کہ اپنے کیج یا کالونی کے اندر بلب نہیں لگاتے۔ موسٹلی میں نے اپنے برڈز کو ایکسپیرینس سے دیکھا ہے کہ برڈز رات کو زیادہ پیئرنگ کرتے ہیں اور رات کو زیادہ میٹنگ کرتے ہیں، کیونکہ رات کے وقت شور کم ہوتا ہے اور ہمارا بھی برڈز کی طرف آنا جانا کم ہوتا ہے۔ رات کو برڈز کو مکمل پرائیویسی مل جاتی ہے، اس لیے آپ نے کیج یا کالونی کے اندر بلب لازمی لگانا ہے۔ تو ویورز، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔